आफरीदी साहब, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद होती है और पार्टी के जो इख्तलाफात हैं वो अब ज़ुबान ज़द-ए-आम है, हर बंदे को पता है कि इस जमात के अंदर इख्तलाफात हैं, उसकी वजह से आप लोगों की जमात कमज़ोर हुई है? देखिए, सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वाहिद जमहूरी जमात है। अभी कौन सी जमात में जो है एक आम वर्कर ये तसव्वुर कर सकता है कि मैं वज़ीर आला बन सकता हूँ, जिसका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड ना हो, जिसके पास इतनी दौलत ना हो जितना बाकियों के पास है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नौजवान ये तसव्वुर कर सकता है कि मैंने वज़ीर आला बनना है। और मैं इसकी मिसाल आपके सामने है, पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में कबाइली अज़ला से एक नौजवान वज़ीर आला आया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जमहूरी पार्टी है, इसमें जो है हर बंदे को अपने राय की आज़ादी है। आपसे भी इख्तलाफ हो सकता है, मतलब वज़ीर आला से भी इख्तलाफ हो सकता है, चेयरमैन से भी इख्तलाफ हो सकता है, बाज़ औक़ात जो है पार्टी के पॉलिटिकल कमेटी की डिसीजंस पर भी इख्तलाफात हो सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम कमज़ोर हैं। जब भी जो है कहीं बाहर से हम पर हमला होता है तो फिर हम एक बन जाते हैं, और आप कंटेनर पर देखेंगे इंशाअल्लाह ताला हम सब एक ही होंगे। तो जो सोशल मीडिया पे आपके कुछ अपने लोग भी आप लोगों पे काफ़ी ज़्यादा तनकीद करते हैं, वो सबसे आगे होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, एक और चीज़ जो है, आपकी जो सियासी जमात है उसमें ऑब्वियसली मुख्तलिफ लगता ये है कि मुख्तलिफ लेवल के ऊपर एंगेजमेंट होती है, जब मुख्तलिफ लोगों से बात की जाए तो ऐन मुमकिन है कि इस वक्त भी कहीं ना कहीं एंगेजमेंट हो रही हो किसी के साथ और आपको ना पता हो, बैरिस्टर गौर साहब उसको देख रहे हो या सलमान अकरम राजा साहब देख रहे हो, या हर फैसले में सोहेल आफरीदी मौजूद होता है। देखें, ये तो हकीकत है कि मैं किसी फ़ैसले में मौजूद नहीं रहा, जो मुज़ाकरात के हवाले से जितनी भी चीज़ें हैं। लेकिन इस दफ़ा हमने ये फ़ैसला किया है कि मतलब जितनी भी पेशरफ्त हो किसी भी चीज़ में, चाहे मुज़ाकरात हो, चाहे मज़ामत हो, चाहे कमेटियाँ बनाने हों, तो इसमें जो है पूरी एक पॉलिटिकल कमेटी उसको एतमाद में लेना चाहिए, जिसमें पंजाब की नुमाइंदगी भी हो, सिंध की भी हो, बलूचिस्तान की भी हो, KP की भी हो, और आज़ाद कश्मीर और गिलगित की भी हो। और इस वक्त तक कोई एंगेजमेंट उस तरह बाज़ाब्ता नहीं हो रही? बाज़ाब्ता नहीं हुई। अच्छा, पहले आप लोग कहते रहे कि जो अचकज़ई साहब हैं और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं वो फ़ैसला करेंगे एहतजाज का, फिर आपने खुद एहतजाज की कॉल दे दी, तो ये एक तनकीद ये भी है कि आप उनके पीछे छुपते रहे, जब बहुत ज़्यादा दबाव पड़ा तो फिर आपने खुद ही ऐलान कर दिया। देखिए, अगर मैं दबाव का शिकार होता तो ये कॉल जो है पहले ही दे देता। अभी डिसाइड यही हुआ, तमाम जितनी भी हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है PTI की और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की, कि 27 सितंबर को हमने लॉन्ग मार्च करनी है। जब लॉन्ग मार्च का फ़ैसला हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं अनाउंस करूँ, मैंने अनाउंस कर दिया। ठीक, हाँ, तो ये मशावरत से हुआ? मशावरत से हुआ और बग़ैर किसी खौफ और दबाव के हुआ। अच्छा, अब ऑब्वियसली एहतजाज तो आपका चलता रहेगा, लेकिन आप एक सूबे के वज़ीर आला भी हैं, जिस तरह आपने पहले भी जिक्र किया कि सबकी ज़िम्मेदारी आप पे है, आपका ताल्लुक भी कबायली इलाकों से है, जो अमन व अमान की सूरत हाल है वो भी हमारे सामने है। ये जो आपकी ओवर सियासी एक्टिविटी है, इसकी वजह से आपको लगता है कि आपकी गवर्नेंस में मसाइल पैदा हो रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में? देखिए, मैं आपको अतर भाई एक बात बताऊँ, खैबर पख्तूनख्वा 76 साल में रेवेन्यू जनरेट करा था 63 बिलियन। पिछले साल जो है ये पहुंच गया 93 बिलियन तक। इस साल जब मैं आया हूँ, तमाम तर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के बावजूद, ये सब जितने भी चैलेंजेस हैं इनका सामना करने के बावजूद, वो रेवेन्यू में 150 अरब रुपए तक लेकर गया हूँ। अगर फ़र्ज़ करें मुझसे गवर्नेंस में कोई छूट होती तो ये रेवेन्यू जनरेशन कम हो जाती, लेकिन ये 150 अरब रुपए तक पहुंच चुकी थी। हमारा टारगेट था 129 बिलियन, लेकिन हम 150 अरब रुपए क्रॉस कर चुके हैं। इस साल मैंने टारगेट रखा है 180 बिलियन रुपीस, और ये मैं इंशाल्लाह ताला 200 अरब रुपए तक पहुंचाऊंगा ये रेवेन्यू। तो बेहतरीन हो रही है, लोग खुश हैं, सर्विस डिलीवरी, डेवलपमेंट, सब कुछ हो रहा है बेहतरीन अंदाज में। पर अच्छा, करप्शन आपकी हुकूमत का मसला है, इसलिए कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें सोशल मीडिया पे भी शेयर होती रहती हैं, आपके नाकदीन भी कहते हैं, असेंबली के अंदर खड़े होकर तकारीर करते हैं कि बहुत ज़्यादा करप्शन कर रहे हैं आप लोग। अच्छा देखें, ये मफरूज़े हैं, ये बयानात हैं। IMF रिपोर्ट करता है कि 5300 अरब रुपए की करप्शन वफाकी हुकूमत ने की है। कौन बोला इस पर? नेब हरकत में आई, ये इदारे बाकी हरकत में आए, किसी ने पूछा कि 5300 अरब रुपए की करप्शन अगर IMF रिपोर्ट कर रहा है तो वो तो जेन्युइन रिपोर्ट है। किसने कहा है? कहाँ गए पैसे? इनके बाप के पैसे थे जो इन्होंने कहा कि ये आवाम के टैक्स के पैसे थे इन्होंने कहा। खैबर पख्तूनख्वा में किसने करप्शन किया है, किसने रिपोर्ट किया है, मुझे बताएं। मैं खुलेआम दावत दे रहा हूँ कि CM हाउस के दरवाजे खुले, आप सबूत लेकर आएँ, एक्शन मैं लूँगा।
ایک ثبوت بھی ان کے پاس نہیں ہے، یہ صرف بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پر بدنام کرنے کی، تاکہ لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف سے منحرف کر سکے۔ باقی ان کے ساتھ ثبوت نہیں ہے، جن کے خلاف ثبوتیں ہیں، جن کے خلاف جو ہیں رپورٹیں ہیں، جن کے خلاف جن کے دبئی میں فلیٹس ہیں، جن کے لندن میں فلیٹس ہیں، جن کے باہر ملکوں میں جزیرے ہیں، ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے، ہمارے خون سے انہوں نے خریدے ہیں۔ IMF وہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن انہوں نے کی ہے، کسی کو فکر ہی نہیں پڑتی، ان کو کرپشن کی پڑی ہوئی ہے۔ یہ مطلب اتنے پاکستان سے مخلص ہیں کہ یہ جو ہیں کرپشن کا سوچ رہے ہیں۔ اچھا، ایک جو وفاق میں آپ کی جماعت بہت زیادہ اس کے اوپر کمپلین کرتی ہے کہ جو آزادی رائے ہے، جو لوگوں کو بولنے کا حق ہے، اس کو کرٹیل کیا جاتا ہے۔ پیکا جیسا قانون جس کو تمام صحافتی تنظیمیں کہتی ہیں کہ جناب یہ کالا قانون ہے، لیکن آپ پہ تنقید یہ بھی ہے کہ آپ کی حکومت بھی ویسے قوانین کا سہارا لیتی ہے اپنے ناقدین کو چپ کروانے کے لیے۔ دیکھیں، سب سے زیادہ تنقید کسی وزیر اعلیٰ پر نہیں ہوتی جتنی مجھ پر ہوتی ہے۔ ایک بندہ بھی ثابت کرے جس کے خلاف جو ہے میں نے پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی کی ہو، پیکا ایکٹ تو چھوڑے، باقی کوئی بھی کارروائی کسی میں نے صحافی کی کو کوئی نوٹس وغیرہ نہیں گیا میری طرف سے؟ اچھا، بعض اوقات محکمے کسی کی طرف سے؟ اچھا، وہ میں نے کہا ہوا ہے، جو بندہ جھوٹ بولتا ہے، جھوٹے الزامات لگاتا ہے، ان کو نوٹس بھیجے کہ آپ ثابت کریں، اگر وہ ثابت ہو گیا تو تم کر جاؤ گے، اگر وہ ثابت نہیں ہوا تو حد تک عزت کا دعویٰ کرو، کیونکہ وہ کریڈیبلٹی پر سوال اٹھ رہے ہیں، وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اچھا، جہاں پر کرپشن ہو رہی ہے وہاں کوئی حق بھی نہیں بول سکتا، جہاں پر کچھ نہیں ہو رہا وہ وہاں پر صبح شام دن رات یہ کالے چینلز والے اور اسٹیبلشمنٹ کی پٹو لگے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح تو نہیں ہو سکتا نا۔ جو ویسے وفاقی حکومت پہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں وہ ان کے اوپر کوئی اور الزام لگاتے ہیں، لیکن میں ایک اور چیز جو آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ آپ اکثر صحافیوں کا ذکر کرتے ہیں، خان صاحب بھی کرتے تھے، آپ نے اس جلسے میں بھی ارشد شریف کا ذکر کیا۔ لاسٹ ٹائم اسی جگہ پہ ایک اور کمرہ تھا، میں نے جب علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ تھے، ان سے میں نے کویشچن کیا تھا کہ ارشد شریف کا نام تو آپ لوگ استعمال کرتے ہیں، کہا گیا کہ اس کے نام پہ کوئی یونیورسٹی یا کوئی کیمپس یا کوئی جرنلزم سکول بنایا جائے گا، آج تک کیا اس پہ پروگریس ہوئی؟ اچھا، اس کو میں نے اس سال فلی فنڈڈ کر دیا انشاءاللہ تعالی، اور امید ہے کہ دسمبر سے پہلے انشاءاللہ یا دسمبر کے مہینے میں اس کا افتتاح کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ وہ کیا کوئی کالج ہوگا، اسکول آف جرنلزم؟ یونیورسٹی ارشد شریف۔ اور یہ کس جگہ پہ بن رہی ہے؟ یہ سوات میں۔ سوات میں؟ ہاں۔ اور اس کی انفراسٹرکچر وغیرہ بن گیا؟ اس کے دوست کے حق ہے۔ ایک بندہ بھی ثابت کرے جس کے خلاف جو ہے میں نے پیکا ایکٹ کے تحت کارروائی کی ہو، پیکا ایکٹ تو چھوڑے، باقی کوئی بھی کارروائی کسی صحافی کو کوئی نوٹس وغیرہ نہیں گیا میری طرف سے؟ اچھا، بعض اوقات محکمے کسی کی طرف سے؟ اچھا، وہ میں نے کہا ہوا ہے، جو بندہ جھوٹ بولتا ہے، جھوٹے الزامات لگاتا ہے، ان کو نوٹس بھیجے کہ آپ ثابت کریں، اگر وہ ثابت ہو گیا تو تم کر جاؤ گے، اگر وہ ثابت نہیں ہوا تو حد تک عزت کا دعویٰ کرو، کیونکہ وہ کریڈیبلٹی پر سوال اٹھ رہے ہیں، وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اچھا، جہاں پر کرپشن ہو رہی ہے وہاں کوئی حق بھی نہیں بول سکتا، جہاں پر کچھ نہیں ہو رہا وہ وہاں پر صبح شام دن رات یہ کالے چینلز والے اور اسٹیبلشمنٹ کی پٹو لگے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح تو نہیں ہو سکتا نا۔ جو ویسے وفاقی حکومت پہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں وہ ان کے اوپر کوئی اور الزام لگاتے ہیں، لیکن میں ایک اور چیز جو آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ آپ اکثر صحافیوں کا ذکر کرتے ہیں، خان صاحب بھی کرتے تھے، آپ نے اس جلسے میں بھی ارشد شریف کا ذکر کیا۔ لاسٹ ٹائم اسی جگہ پہ ایک اور کمرہ تھا، میں نے جب علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ تھے، ان سے میں نے کویشچن کیا تھا کہ ارشد شریف کا نام تو آپ لوگ استعمال کرتے ہیں، کہا گیا کہ اس کے نام پہ کوئی یونیورسٹی یا کوئی کیمپس یا کوئی جرنلزم سکول بنایا جائے گا، آج تک کیا اس پہ پروگریس ہوئی؟ اچھا، اس کو میں نے اس سال فلی فنڈڈ کر دیا انشاءاللہ تعالی، اور امید ہے کہ دسمبر سے پہلے انشاءاللہ یا دسمبر کے مہینے میں اس کا افتتاح کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ وہ کیا کوئی کالج ہوگا، اسکول آف جرنلزم؟ یونیورسٹی ارشد شریف۔ اور یہ کس جگہ پہ بن رہی ہے؟ یہ سوات میں۔ سوات میں؟ ہاں۔ اور اس کی انفراسٹرکچر وغیرہ بن گیا؟ اس کے دوست کے حق ہے۔